बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। भाई मुझसे बहुत प्यार करता, मेरी हर ख्वाहिश को पूरा करता। जो ही मजदूरी करके वो वापस आता, सबसे पहले वो मेरे कमरे में आकर सारी मजदूरी मुझे पकड़ा देता। मैं बहुत खुश थी कि मेरा भाई लाखों में एक है। यूं मैंने जल्द ही चांद सी लड़की भाई के लिए ढूंढ कर शादी करवा दी, मगर शादी के बाद तो भाई बिल्कुल बदल ही गया। अब तो भाई मुझसे इतनी नफरत करने लगा कि सीधे मुंह बात तक न करता। मैं इस सब का कसूरवार भाभी को समझती थी। यूं एक दिन गुस्से में आकर मैंने भाई की गैर मौजूदगी में भाभी के कमरे में, मेरा नाम फौजिया है, मेरा ताल्लुक भक्खर के एक गांव से है। हम दो बहन भाई हैं। मेरा भाई अमजद मुझसे 3 साल बड़ा है। उसने हमेशा मेरा ख्याल रखा, मुझसे बहुत मोहब्बत करता है। मैं दिन रात अपने भाई के लिए दुआएं करती, अल्लाह इतनी मोहब्बत, इतना ख्याल रखने वाला भाई सबको दे। मेरे अब्बा कपड़े बनाने वाली फैक्ट्री में काम किया करते थे, मेरा भाई भी वहीं मजदूरी किया करता। लेकिन एक दिन अब्बा बिना बीमार हुए रात को ऐसा सोए कि सुबह उठे ही नहीं। वो दिन हमारे लिए कयामत का दिन था। अम्मा हमारे बचपन में चल बसी थी, उन्हें कैंसर था। हम गरीब कहाँ से इतना महंगा इलाज करवाते, और एक दिन वो भी चल बसी। बस अब अब्बा का सहारा था, वो भी बिना कुछ कहे इस दुनिया से रुखसत हो गए। मैं 6ठी क्लास बामुश्किल पास की। एक माँ बाप सर पर नहीं थे, दूसरा आज के दौर में पढ़ना लिखना हम गरीब लोगों के बस की बात नहीं है। अपने घर पर सिलाई कढ़ाई का काम किया करती और भाई मजदूरी किया करता। सुबह का निकला रात को थके हारा घर आता। हमारी ऐसी ही सुबह शाम होती और यूं जिंदगी के 20 साल बीत गए। हमारे गांव की कुछ लड़कियां शहर फैक्ट्री में काम किया करती थी। कई बार भाई को कहा कि मुझे भी काम कर लेने दे, पर वो मुझसे बहुत मोहब्बत करते थे, खुद से दूर नहीं भेजना चाहते थे। वो कहते कि मैं बस कमा रहा हूँ, इसी में हम गुजारा कर लेंगे। पर मैं जानती थी कि ये सब में तो एक वक्त का खाना भी बहुत मुश्किल से पूरा होता है। कई दिन हमें रात को भूखा सोना पड़ता। मेरी सिलाई का काम अच्छा चल रहा था, पर कुछ अच्छे खाते पीते घरों की औरतें अपनी मर्जी से पैसे दिया करती और कभी जानबूझकर नक्श निकाल कर पैसे देने से इनकार कर देती। बहस करने पर कहती कि हम फलां से सिलाई करवा लेते हैं। हमने तो सोचा गरीब है, चलो 4 पैसे बन जाएंगे। मुझे उन लोगों की सोच पर अफसोस होता, पर चुप रहती और वो अपना काम करवा के पैसे दिए बगैर चली जाती। भाई से मैंने कई बार शिकायत की, पर भाई ने कहा कि तुम ऐसे लोगों से दूर रहा करो, कोई जरूरत नहीं ऐसे लोगों की मुफ्त में कपड़े सी कर देने की। मेरी एक सहेली थी नजमा, उसी गांव में रहती थी। उनके अब्बा अम्मा शहर एक कोठी में काम करते थे और अब वो भी वहां जाती और वहां उनके घर वालों के कपड़े मुझे सिलाई को देने लगी। उनको मेरी सिलाई बहुत पसंद आई और मेरी सिलाई थी भी मुनासिब। आहिस्ता आहिस्ता कपड़ों की तादाद बढ़ने लगी। वहां की बेगम साहिबा के दिल में न जाने क्या ही उसने एक आदमी बेचना शुरू कर दिया और वो मुझे काफी सारे सूट ऑर्डर पर सिलाई करवाने लगा। खुद वो 2 बार आई थी, सारा काम अच्छे से समझा गई। हम अब अच्छे से खाना खा लेते थे, अब कभी भूखे नहीं सोते। हमारा गुजर बसर अच्छा होने लगा था। भाई भी बहुत खुश था, चलो घर रहकर इतना कमाने लगी हूँ, पर कभी कभी इतने काम से थक जाती थी मैं। हम गरीब लोग कौन सा आराम करने के लिए पैदा हुए हैं, हमें तो बस पेट पालना होता है, कौन सी जायदाद बनानी होती है। हमारा बाप हमें पालता मर गया, हमें भी ऐसे ही मर जाना था। गुर्बत बहुत बड़ी सजा है जिसका अंदाजा बस हम गरीब ही कर सकते हैं। एक दिन भाई मेरे लिए नए कपड़े खरीद कर लाया। वो बहुत खुश था, कहता कि मुझे लोगों के काम करने की जरूरत नहीं है, मैं एक जगह और काम पर जाने लगा हूँ, वहां मुझे अच्छी मजदूरी मिलेगी। मैं भाई के बाहरी सदके जाती, अल्लाह का शुक्र अदा करती। उस दिन पहली बार नए कपड़े पहने थे, सिलाई करके बार बार भाई को दिखाती। उस दिन जिंदगी में पहली बार मैं इतनी खुश थी। भाई मुझे देख देख कर खुश होने लगा। अब रोज ही भाई कुछ ना कुछ मेरे लिए लेकर आने लगा। हमारे घर की मरम्मत शुरू करवा दी गई, घर को अच्छा रंग किया, हमारे दिन वाकई बदलने लगे और अब भाई ने अपनी मोटरसाइकिल भी खरीद ली। मैं बहुत दुआएं देती उस मालिक को जिसने भाई की मजदूरी बढ़ा दी और इतना हमें आने लगा। हमारा घर प्यारा हो गया। मैं ये नहीं जानती थी कि ये पैसा कहाँ से आने लगा है। शायद गरीब लोग गुर्बत से तंग आकर गलत राहों पर निकल जाते हैं। मेरी 4 दिन की खुशियां ये घर से उजाड़ने वाला था। एक ऐसी कयामत आने वाली थी जिसका अंदाजा किसी को भी नहीं था। कभी कभी हम बड़े ख्वाबों के चक्करों में दूसरों की खुशियों को अपने पांव नीचे रोन देते हैं। कभी किसी को धकेल कर आगे नहीं बढ़ना चाहिए, और इसी बात से मैं भी बेखबर थी। वो लड़का जो शहर से काफी माह बाद आया था, उसका एक्सीडेंट हो गया था। अब भी जख्म के निशान मौजूद थे उसके चेहरे पर, बाजू पर। मुझे उससे हमदर्दी हुई। आखिर को वो भी हमारी तरह मेहनत मजदूरी करके खाता पीता है। इस बार वो कपड़े लेकर नहीं आया तो मैंने वजह पूछी तो उसने कहा कि बस तुम्हें देखने आया हूँ। अब लगने लगा है कि मैं जीने लगी हूँ। मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ और शादी करना चाहता हूँ, बस मुझे तुम्हारी इजाजत चाहिए। मैंने गुस्से में उसे थप्पड़ रसीद किया। गरीब हुए तो क्या हुआ, हम लोगों की
भी तो इज्जत हुआ करती है। कुछ दिन आराम से गुजरे। काम के सिलसिले में शहर वाली बाजी मुझे एक छोटा सा मोबाइल देकर गई थी जिससे हमारा राबता होता। अब उस पर रोज मैसेज आने लगा, कॉल्स आती थी, मैं ना उठाती। फिर एक दिन तंग आकर मैंने कॉल उठा ली तो वही लड़का जिसका नाम अशफाक था, उसका फोन था। वो सीरियस था मेरे लिए, मुझसे शादी करना चाहता था। वो मेरे लिए रो रहा था। मैं उसकी बात ना सुनी और फोन ही बंद करके रख दिया। दिन रात मुझे उसकी बातें सोने नहीं दिया करती थी। वो रोज मुझे तड़पाने लगा और मैं भी उसके बारे में अब सोचने लगी थी। फोन ऑन किया तो उसके काफी पैगामात थे। मैंने किसी का जवाब नहीं दिया और थोड़ी देर बाद उसकी कॉल आने लगी। मैंने बात की, उसको बताया कि मैं अभी शादी नहीं कर सकती, हमारे दिन कुछ अच्छे होने लगे हैं, मुझे अपने भाई की शादी करनी है, मेरे सिवा मेरे भाई का है ही कौन। उसकी उम्र निकलती जा रही है। पर अशफाक ना माना। उसने कहा कि वो अपने घर वालों को भेजना चाहता है। उसने घर बात कर ली है पर मैं ना मानी। वो रोज मुझे कॉल करता। मुझे अब उसके फोन कॉल्स की आदत होने लगी थी। मैं अपना सारा काम छोड़कर बस उसी से बात करती। जिस दिन कॉल ना करता मैं इंतजार करती रहती। मेरा भाई भी अब रात को लेट घर आता, खाना बाहर खाने लगा। मैं उसकी तरफ से बेफिक्र हो गई थी। अब सारी रात आराम से मैं और अशफाक बातें किया करते। हमें एक दूसरे से बात किए बगैर नींद नहीं आती। अशफाक के घर उसकी अम्मा थी, एक बड़ा भाई था, वह दूसरे शहर काम किया करता। अपने बीवी बच्चों को भी वहां ले गया था और माँ को रखने से इनकार कर दिया। अशफाक की अम्मा बीमार रहती, इसलिए वो अशफाक की शादी करना चाहती थी। कई बार अपनी माँ से उसने बात भी करवाई। मैं बहुत खुश थी, घर बैठे इतना अच्छा रिश्ता मिल गया। अब बस भाई से कैसे बात करना थी, इस बात पर हर रोज बहस होती। मुझे भाई से बहुत डर लगता था, अगर भाई ने इनकार कर दिया तो। एक दिन अशफाक ने कहा कि अगर उसके भाई ने इनकार कर दिया तो हम कोर्ट मैरिज कर लेंगे, बाद में तुम्हारा भाई खुद ही मान जाएगा, हम मना लेंगे उसकी, एक ही तो बहन हो तुम। मैं भी इस बात पर राजी हो गई थी। मुझे अब अशफाक के अलावा कुछ नहीं चाहिए था, लेकिन इससे पहले मुझे भाई की शादी करना थी ताकि मेरे बाद वो अकेले ना रह जाए। भाभी होगी तो सब संभाल भी लेंगी। मैंने कुछ जानने वालों से भाई के रिश्ते की बात भी की। भाई ने तो सख्ती से मना कर दिया कि तुम्हारी शादी से पहले शादी नहीं करूंगा, लेकिन मैं अपनी जिद पर कायम रही। एक दिन अशफाक ने कहा कि वो मुझसे मिलना चाहता है, बैठकर कुछ बातें करना चाहता है, मुझे देखना चाहता है। उसे मेरी आंखें बहुत पसंद थी, वो उनको पास से देखना चाहता है। कभी उसकी मीठी बातों की अजीब सी आदत होने लगी। अपनी तारीफ सुनकर अच्छा लगने लगा। उसने कहा कि जिस दिन तुम्हारा भाई घर ना हुआ मुझे बताना, मैं मिलने आऊंगा। मुझे पहले बहुत बुरा लगा, पर अशफाक की मोहब्बत के आगे मैं हार गई। आखिर को एक दूसरे से प्यार करते थे, इसमें गलत ही क्या था। एक दिन भाई ने कहा कि वो शहर जा रहा है, घर अपनी दोस्त नजमा को बुला लेना। भाई पहले भी शहर जाता था और नजमा मेरे बचपन की सहेली थी, वो मेरे पास आ जाया करती। हम सारी रात बातें किया करते थे, अपनी पुरानी गुड़िया गुड्डा निकाल कर देखा करती। शादी की ख्वाब सजाती थी। नजमा के घर उसके अम्मा अब्बा होते थे, वो इकलौती बेटी थी। उसकी जिंदगी हमसे ज्यादा अच्छी गुजर रही थी। वो 8 जमातें पास थी। वो मेरे पास आ जाती और रोज कोई ना कोई कहानी सुनाती। उसे टीवी ड्रामे बहुत पसंद थे, बहुत शौक से देखा करती। उसकी अम्मा को भी कोई एतराज नहीं होता और कई बार भाई मुझे उनके घर छोड़ा जाया करते थे। इस बार भाई ने कहा कि वो एक काम के लिए शहर जा रहा है अपने मालिक के साथ। हो सकता है कि एक दिन से ज्यादा भी लग जाए, इसीलिए या मैं नजमा के घर चली जाऊं या फिर उसे बुला लूं। मेरी खुशी से ज्यादा अशफाक को ज्यादा खुशी थी। उस दिन नजमा हमारे घर आई, पर मैं उससे भाई का शहर जाने का बताया नहीं। वो कुछ देर बैठी और फिर चली गई। उस रात शफाक आया। पहले मैं बहुत डर गई थी, अगर किसी को पता चल गया या भाई को किसी ने बता दिया तो मेरा क्या बनेगा। भाई 1 मिनट से पहले भी मुझे मार डालेगा। अशफाक मेरे लिए शहर से बर्गर लेकर आया। उस दिन पहली बार खाया तो बहुत मजेदार था और मेरे लिए एक सूट भी लेकर आया। उसे आए काफी टाइम बीत गया। उससे बोला कि अब यहाँ से चले जाओ, कहीं भाई ना आ जाए, पर उसने कहा कि जब तक भाई नहीं आता तब तक यहीं रहेगा। उस रात वो मेरे पास रहा। सुबह हुई, भाई नहीं आया। वो आराम से सोया रहा जैसे ये उसी का घर हो। मैं कितनी देर उसके चेहरे को देखती रही। वो बहुत खूबसूरत था। मुझे अपने नसीब पर बड़ा रश्क आ रहा था। दिल में सोचती रही कि मेरी सब सहेलियां तो अशफाक को देखकर मर ही जाएंगी। कुछ की तो शादी हो चुकी थी, उनका शोहर कोई मोटा था, कोई काला, किसी की शादी ज्यादा उम्र के आदमी से हुई थी। मैं अशफाक के लिए नाश्ता बनाने लगी, तभी घर के दरवाजे पर दस्तक दी। मेरे तोते उड़ गए। मुझे लगा कि भाई आ गया है। पर शुक्र के बाहर नजमा थी। वो पहले से काफी बदली बदली लग रही थी। मुझे इतना तैयार देखकर पहले रुकी फिर मुस्कुराई। मैंने उसे झूठ बोला, आज हमारे घर शहर वाली बाजी आ रही हैं। वो बहुत खुश हुई। उसने झिझकते झिझकते मुझे बताया कि उसे किसी से मोहब्बत हो गई है। मैं बड़ी खुश हुई, आखिर को मेरी बचपन की सहेली थी। उसने बताया कि शहर जिस घर काम करती वहीं वो लड़का रहता है, खाना बनाता है। अम्मा अब्बा ने मेरा रिश्ता तय कर दिया है। मैं उसे बहुत मुबारकबाद दी। वो कुछ देर बैठी फिर चली गई, क्योंकि आज वो लड़का उससे मिलने आने वाला था। उसको खुश देखकर पहले मैं भी बताना चाहा, फिर सोचा कि अभी नहीं, वक्त आने पर बताऊंगी, अभी तो किसी पर भरोसा नहीं कर सकती। अशफाक उठ चुका था। वो छुप कर बैठा था। मैंने उसे बताया कि मेरी सहेली आई हुई थी। उसने शायद नजमा को देख लिया था। वो बहुत परेशान लग रहा था।
کہتا ہے کہ گھر سے کال آئی ہے، اماں بیمار ہو گئی ہیں، باہر دیکھو اور مجھے نکالو ادھر سے۔ اس کے یکدم بدلتے موڈ کو دیکھ کر میں حیران تھی۔ اسے تسلی دینی چاہیے پر وہ چپ رہا۔ مجھے واقعی فکر ہونے لگی۔ اس دوران اس کا فون بجا، اس نے کہا کہ میرا ضروری کام ہے، تم کمرے سے باہر جاؤ۔ مجھے اس کے رویے کی سمجھ نہیں آئی۔ میں چپ چاپ کمرے سے باہر آ گئی۔ وہ کتنی دیر آہستہ آہستہ بات کرتا رہا، مجھے کچھ سمجھ نہیں آیا۔ پھر شام ہوتے ہی وہ چلا گیا۔ میرا دل ایک دم اداس ہو گیا اس کے لیے۔ اب جلد از جلد مجھے بھائی کی شادی کرنا تھی تاکہ اشفاق بھی اپنی ماں کو لے کر اس کے گھر آئے۔ بھائی ابھی تک نہیں آیا تھا، پہلے جلد واپس آ جاتا تھا، شام کو بھائی گھر لوٹ آیا۔ وہ تھوڑا زخمی بھی تھا اور پریشان بھی۔ کہتا کہ بس لڑائی ہو گئی تھی رستے میں کسی سے۔ کئی دن وہ گھر رہا، مجھے اشفاق نے بھی جا کر کال نہیں کی۔ میں کافی بار فون کیا پر نمبر بند جا رہا تھا۔ میرا دل گھبرانے لگا، کہیں اسے کچھ ہو نہ گیا ہو۔ کئی دن یوں ہی بے قراری میں گزر گئے، اس کی کوئی خبر نہیں تھی۔ بھائی اب کام پر جانے لگا تھا، سب معمول پر آ گیا تھا، بس اشفاق کی خبر نہیں تھی۔ ایک شام قیامت بن کر ٹوٹی۔ میری واحد دوست، میری بچپن کی سہیلی نجمہ، اس نے خودکشی کر لی۔ وہ جس لڑکے کو پسند کرتی تھی اس نے دھوکہ دیا، وہ چھوڑ کر چلا گیا۔ وہ عیاش قسم کا شخص تھا، لڑکیوں کو سنبھال کرنا اس کا کام تھا۔ وہ اپنے ماں باپ کی اکلوتی اولاد تھی۔ اس کی ماں بار بار بے ہوش ہو رہی تھی، کوئی سنبھالنے والا نہیں تھا۔ سب عجیب عجیب باتیں کرتے کہ وہ شادی سے پہلے ہی بچے کی ماں بننے والی تھی۔ جب لڑکے کو شادی کا کہا تو وہ دھوکہ دے گیا، دوبارہ نہیں آیا۔ جہاں کام کرتا تھا وہاں سے بھی بھاگ گیا۔ نجمہ کے پاس اور کوئی رستہ نہیں تھا۔ اس کے ماں باپ کو پتہ چلا تو ان پر ایک قیامت گزری۔ وہ کچھ نہیں کر پا رہے تھے، بس بد دعائیں دے رہے تھے، جس کی وجہ سے ان کے گھر کی رونق کی اکلوتی اولاد ہی چھن چکی تھی۔ نجمہ کی وفات کو 4 ماہ کا عرصہ گزر گیا۔ مجھے آج بھی لگتا ہے کہ وہ آئے گی، اسے کچھ نہیں ہوا۔ پھر آنکھوں کے سامنے اس کا جنازہ گزرتا نظر آتا۔ مجھے بھی اب اشفاق سے ہر صورت بات کرنا تھی تاکہ اپنی ماں کو بھیج دے۔ بھائی کیا کہتا ہے کیا نہیں وہ میں دیکھ لوں گی۔ بھائی نہ مانا تو اس کو منا لوں گی، پر اشفاق کا نمبر بند تھا۔ دوسری طرف ایک ہمسایوں کی خالہ بشیرہ آئی۔ انہوں نے بتایا کہ جدھر میری بیٹی کی شادی ہوئی ہے ان کے ہمسائے میں ایک گھر ہے، لڑکی یتیم ہے، کچھ دن پہلے اس کے باپ کی وفات ہوئی، بس ایک ماں ہے، تم اگر چاہو تو وہاں اپنے بھائی کا رشتہ کر لو۔ مجھے اور کیا چاہیے تھا، مجھے بھی خوشی ہوئی۔ فوراً سے خالہ کو بول دیا کہ وہ بات کر لے وہاں، اب بس بھائی سے بات کرنا تھی مجھے۔ دوسری طرف اشفاق کی خیر خبر نہیں تھی۔ میرا دل گھبرانے لگا تھا کہ کہیں نجمہ کی طرح میرے ساتھ بھی دھوکہ تو نہیں ہو گیا۔ ہم غریبوں کا ہوتا ہی کون ہے، اب تو کوئی سہیلی بھی نہ رہی جس سے اپنا دکھ بٹاتی۔ اس دن نجمہ کی بہت یاد آئی اور میں شام کو بھائی کو بتا کر نجمہ کے گھر اس کے ماں سے ملنے چلی گئی۔ اس کے اماں ابا صحن میں چارپائی بچھائے بیٹھے تھے، اپنی سوچوں میں گم کے میرے آنے کی خبر بھی نہ ہوئی۔ خالہ کا کندھا ہلایا، کتنی دیر مجھے دیکھتی رہی، پھر بولی کہ نجمہ کو لے آئی ہو، تمہاری طرف گئی تھی نا۔ وہ زاروں قطار رونے لگی، میں خود رو پڑی تھی۔ میں اندر نجمہ کے کمرے میں چلی گئی۔ پہلے بھی مجھے کوئی نہیں روکتا تھا، کتنی دیر اس کے کپڑوں کو، اس کی چیزوں کو دیکھتی رہی۔ وہ کتابیں نہیں پڑھتی تھی، پھر بھی کافی کتابیں اس کے صندوق میں پڑی تھی۔ جیسے ہی ایک کتاب کو اٹھایا اس کے اندر سے تصویر نکلی اور مجھے اپنی جان جاتی محسوس ہوئی۔ وہ سب تصویریں اشفاق کی تھی۔ اسی صندوق میں نجمہ کا موبائل بھی تھا، جس کو آن کر کے دیکھا تو اس کے اندر وہی اشفاق کا نمبر تھا۔ بہت سارے پیغامات بھی تھے، جو پیغامات مجھے بھیجتا وہی نجمہ کو۔ اس کا مطلب کہ نجمہ کے ساتھ جس نے دھوکہ کیا وہ اشفاق تھا۔ اس دن نجمہ کے آنے پر وہ پریشان ہوا کیونکہ اسے پتہ نہیں تھا کہ نجمہ میری سہیلی ہے، تبھی اس دن اسے جانے کی جلدی تھی اور دوبارہ مجھ سے رابطہ بھی نہیں کیا۔ میری سانسیں بند ہونے لگی تھی، مجھے لگا کہ 5 منٹ اور یہاں بیٹھی تو میری جان نکل جائے گی۔ جلدی سے وہ موبائل اور اشفاق کی تصویریں دوپٹے کے نیچے چھپا کر اپنے گھر لے آئی۔ گھر آئی تو بھائی بیٹھا تھا، اس نے مجھے گھور کر دیکھا اور پوچھا کہ کہاں گئی تھی۔ میں کب سے گھر آیا ہوں اور کیا ہے دوپٹے کے نیچے۔ میں گھبرا گئی، کہا بھائی کچھ نہیں، بس نجمہ کے گھر گئی تھی۔ بھائی نے آگے بڑھ کر میرے ہاتھ پکڑے تو میرے ہاتھ سے نجمہ کا فون اور تصویریں گر گئی۔ بھائی نے غصے میں دیکھا تو بھائی کو بتایا کہ نجمہ کے صندوق سے ملی ہے۔ فون چیک کیا جس پر نجمہ کے نام پیغامات تھے۔ بھائی کو یقین آ گیا، کہا کہ تمہیں یہ سب یہاں نہیں لانا چاہیے تھا۔ یہ کہتے بھائی ایک تصویر کو دیکھ کر رک گیا، کتنی دیر بے یقینی سے اسے دیکھتا رہا، پھر بھائی اپنا سر پکڑ کر بیٹھ گیا۔ کہتا ہے اسے تو میں جانتا ہوں، اسی سے تو میری اس دن لڑائی ہوئی تھی، ایک لڑکی کے ساتھ زبردستی کر رہا تھا۔ یہ لڑکا اچھا نہیں ہے، پہلے ہمارے ساتھ کام کرتا تھا، پھر شہر چلا گیا، ادھر ساتھ والے محلے کا ہی ہے۔ بھائی پتہ نہیں کیا کچھ بتا رہا تھا پر میں بے ہوش ہو کر گر گئی۔ جب ہوش آیا تو ہاسپٹل میں تھی۔ کئی دن میں وہیں رہی، پھر بھائی گھر پر لے آیا، پر اب چپ رہتا، مجھ سے بھی زیادہ بات نہیں کرتا۔ مجھے ڈر لگنے لگا کہ کہیں بھائی کو میرا اور اشفاق کا پتہ تو نہیں چل گیا۔ مجھے بہت کمزوری رہنے لگی تھی، شاید بہت اثر لیا میں نے اشفاق کے دھوکے کا۔
اس بات سے انجان کہ ایک قیامت آ کر گزر گئی۔ کچھ دن بعد دوپہر میں خالہ بشیرہ ہے، اس نے بتایا کہ لڑکی کی ماں سے بات ہو گئی ہے، وہ لوگ آنا چاہتے ہیں۔ مجھے بہت خوشی ہوئی، اب بس بھائی کو بتانا تھا۔ بھائی مجھ سے بہت پیار کرتا، میری ہر خواہش کو پورا کیا کر۔ جب ہی مزدوری کر کے واپس آتا تو سب سے پہلے وہ میرے کمرے میں آ کر ساری مزدوری مجھے پکڑا دیتا، پر اب چپ رہنے لگا تھا۔ میں بہت خوش تھی کہ میرا بھائی لاکھوں میں ایک ہے، یوں میں نے جلد ہی چاند سی لڑکی بھائی کے لیے ڈھونڈ کر شادی کروا دی۔ مگر شادی کے بعد تو بھائی بالکل بدل گیا۔ اب تو بھائی مجھ سے اتنی نفرت کرنے لگا کہ سیدھے منہ بات تک نہ کرتا۔ میں سب کا قصوروار بھابھی کو سمجھا کرتی تھی۔ یوں ایک دن غصے میں آ کر میں نے بھائی کی غیر موجودگی میں بھابھی کے کمرے میں چلی گئی، دیکھا تو وہ رو رہی ہیں۔ بھائی اس کو باندھ کر کہیں گیا ہوا تھا۔ مجھے بہت دکھ ہوا۔ بھابھی کو کھولا تو وہ کتنی دیر روتی رہی۔ اس نے بتایا کہ تمہاری وجہ سے تمہارا بھائی مجھ پر یقین نہیں کرتا، میرے کردار پر انگلی اٹھاتا ہے۔ میں سمجھ نہ پائی کہ ایسا کیوں کہہ رہی ہیں بھابھی۔ جب چپ ہو گئی تو بھابھی نے بتایا کہ جس دن تم ہاسپٹل داخل تھی تم ماں بننے والی تھی۔ ڈاکٹر نے بتایا کہ کسی صدمے کی وجہ سے یہ بچہ نہیں بچ سکا، اس وجہ سے تمہارا بھائی تم سے نفرت کرتا تھا۔ ہر عورت ذات سے نفرت کرتا ہے۔ میں مرنے والی ہو گئی، مجھ سے کیا ہو گیا؟ مجھے اشفاق کے ساتھ اتنا آگے نہیں بڑھنا چاہیے تھا۔ اس دن قیامت پر قیامت ٹوٹ رہی تھی مجھ پر۔ میری بھابھی بہت اچھی تھی، پورا گھر سنبھالا ہوا تھا۔ وہ بھائی کی دن رات خدمت کرتی، پر بھائی اس کو خاطر میں نہ لاتا، اسے مارتا پیٹتا۔ مجھے آج بھائی کی نفرت سمجھ آ گئی تھی۔ بھابھی اپنا سامان باندھ رہی تھی، انہوں نے بتایا کہ تمہارا بھائی اچھا نہیں ہے، وہ ایک زانی بد کردار شخص ہے، اس نے بہت سی لڑکیوں کی زندگی برباد کرتی۔ میں زمین پر بیٹھی روتی ہی وہ بتائی جا رہی تھی۔ میری بھابھی جس کا نام کوثر تھا وہ بہت پیاری تھی۔ وہ اپنے کزن جو خالہ کا بیٹا تھا اسے پسند کرتی تھی، پر وہ بہت غریب تھا، محنت مزدوری کرتا تھا۔ اس کی ماں نے تمہارے بھائی کو گھر دیکھا، تمہارا بھائی کماتا بھی اچھا تھا، اس وجہ سے میری ماں نے میرا رشتہ یہاں کر دیا۔ میری خوشی میری کسی بھی آنسو کا بھرم نہ رکھا، اور آج تمہارے بھائی نے مجھے طلاق دے دی ہے۔ میری دنیا اجڑ گئی ہے کیونکہ تمہارے بھائی کی اصلیت میں جان گئی۔ وہ جس لڑکی کے ساتھ رات گزار کر آ رہا ہے وہ میری دوست ہے، اس کو خود مل کر اور باقی دوستوں کے ساتھ مل کر نوالا بنا کر کھاتا ہے، اس سے پیسے لوٹتا رہا، اور اب رات میری دوست نے خودکشی کر لی ہے۔ اشفاق بھی تمہارے بھائی کا دوست ہے، تمہارا بھائی لوگوں کے گھر مورچے بناتا رہا، اور ادھر اسی کے دوست نے اس کے گھر پر مورچہ بنائے رکھا۔ جس نے تمہیں دھوکہ دیا وہ کوئی اور نہیں، تمہارے بھائی کا ہی دوست ہے۔ جب اپنی بہن کی عزت پر بات آئی تو تمہارے بھائی نے اسے مار ڈالا۔ وہ مل کر چوریاں کرتے، جو لڑکی پسند آتی اس کو 4 دن استعمال کر کے پھینک دیا کرتے۔ شروع میں جب تمہارے بھائی کی شادی نہیں ہوئی تھی تمہارے بھائی کو ایک لڑکے نے بد دعا دی تھی، جو میرے ساتھ کیا وہ تمہاری بہن کے ساتھ بھی ہوگا۔ وہ کوئی اور نہیں میری ہی بہن تھی۔ ہم جانتے نہیں تھے کہ وہ لڑکا کون ہے، وہ بہت محبت کرتی تھی تمہارے بھائی سے۔ مجھے یہ سب رات میں پتا چلا۔ رات تمہارا بھائی پی کر آیا اور اسی نشے میں وہ سب بولتا چلا گیا۔ بھابھی کو اس کی اماں لینے آئی تھی، وہ روتی ہوئی یہاں سے چلی گئی۔ میرے پاس بولنے کو کچھ نہیں تھا۔ میرا بھائی دوسروں کے گھر ان کی عزتوں سے کھیلتا رہا، میں وہیں زمین پر بیٹھی روتی رہی۔ کب بھابھی گئی یہ خبر ہی نہ ہوئی۔ میں ان سے اپنے برے رویے کی معافی تک نہ مان سکی۔ میرا بھائی اس دن گھر ہی نہیں آیا۔ مجھے اشفاق کی موت کا بھی بہت دکھ تھا۔ بھلے اس نے دھوکہ دیا پر میں سچے دل سے اسے پیار کرتی تھی۔ میں مر جانا چاہتی تھی پر مر نہیں پا رہی تھی۔ اگلے دن پتا چلا بھائی کو پولیس نے گرفتار کر لیا ہے، جس میں اس نے اپنے ہر گناہ کو قبول کر لیا ہے اور اسے عمر قید کی سزا ہو گئی۔ 4 سال بیت گئے، میں بھائی سے ملنے بھی نہ جا سکی۔ کس منہ سے جاتی؟ میری بھابھی جو کوثر تھی اس نے اپنے کزن کے ساتھ شادی کر لی۔ ایک دن مجھ سے ملنے آئی تھی، اس کے پاس 2 ماہ کا بیٹا تھا۔ میں نے اس سے معافی مانگی۔ انہوں نے بتایا کہ میرے شوہر کا بڑا بھائی ہے، اس کی بیوی فوت ہو گئی ہے، تم کہو تو میں اس سے شادی کی بات کروں۔ میں نے منع کر دیا، مجھے اب شادی نہیں کرنا تھی، اشفاق کی یادوں کے سہارے زندگی گزارنا تھی۔ مجھ جیسی لڑکیوں کا یہی انجام ہوتا ہے، ہم لڑکیوں کے پاس عزت کے سوا کچھ نہیں ہوتا، اور میں محبت میں اندھی ہو کر عزت بھی گوا بیٹھی۔ میرا بھائی دوسروں کی بیٹیوں کے ساتھ کھیلتا رہا اور لوگ اسی کی اپنی بہن کے ساتھ یہی کرتے رہے۔ صحیح کہتے ہیں، انسان جو بوتا ہے وہی کاٹتا ہے۔ ہماری ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہے تو ضرور لائک کیجیے، اپنی رائے دینا چاہیں تو کمنٹس کیجیے، اچھی لگے تو شیئر کیجیے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کیجیے، اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کیجیے تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔